بسم الله الرحمن الرحيم الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وأزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون أو كما قال الله تعالى في مقام آخر لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين سنے اس محبوب دی آمد گئے سنے اس محبوب دی آمد گئے گھر آمین دے سبحان اللہ جد چرچے عرشاں فرشاں تے جد چرچے عرشاں فرشاں تے کیتے رب اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ سونے اسے مغب اج تو 1450 سال پہلے دی گل کر رہے ہیں سونے اسے مغب دیا بد گئے سونے اسے مغب دیا بد گئے کریا من دے سبحان اللہ جد چرچے عرشاں فرشاں تے کیتے رب اکبر سبحان اللہ سونے اسے محبوب دی آمد گئے جدی صفت رب دا قرآن کرے میں کیوں نہ اس دی نعت پڑھا جدی صفت رب دا قرآن کرے میں کیوں نہ اس دی نعت پڑھا جد نال کیتے گل سے سرا تک جد نال کیتے گل سے سرا تک جبریل سفر سبحان اللہ سونے اسے محبوب دی آمد گئے گھر آمین دے سبحان اللہ اسی کرنے اسے دا ذکر گسی جنور کا جگتے کوئی نہیں جنا دا ایمان ساڈے نبی ورگا کوئی بھی نہیں ذرا کھچ کے کو سبحان اللہ اسی کرنے اسے دا ذکر گسی جنور گا جگتے کوئی نہیں جنور گا جگتے کوئی نہیں جدی انگلی نال اشارے دے جدی انگلی نال اشارے دے ہویا ٹکڑ کمر سبحان اللہ سونے اسے محبوب دی آمد گے ہر آمین دے
सुभान अल्लाह। 12 कुत्ते टाइम हो गया, थकावट महसूस कर रहे हो, जुमला पढ़ लगा इंशाल्लाह थकावट उतर जानी है। सीधा यार खुबैब बिलाल खुवे, जीते यार खुबैब बिलाल खुवण, जिद खुल के अजीम कमाल खुवण, जिद यार खुबैब बिलाल खुवण, जिद खुल के अजीम कमाल खुवण, जिद नाल सिद्दीक उमर खुवण, जिद नाल सिद्दीक उमर खुवण, सोने रोज अंदर सुभान अल्लाह, सोने उसे मखबूल दिया मद गए, हरे आमिन दे सुभान अल्लाह। और बड़ा प्यार वाला जुमला मोहम्मद नाल समाज परमाणा, जिदा जिक्र रब दे कुरान अंदर अजा, जिदा जिक्र रब दे कुरान अंदर नमाज अंदर ते अजान अंदर, जिदा जिक्र दुरूद सलाम अंदर, जिदा जिक्र दुरूद सलाम अंदर, हर शाम सहर सुभान अल्लाह, सोने उसे मखबूल दिया मद गए, हरे आमिन दे सुभान अल्लाह, जिदे चरचे अरशा पर शांते कीते रब्बे अकबर सुभान अल्लाह, सोने उस मखबूल दी आमद है। मुख्तसर हमदो सना दुरूदो सलाम दे बाद जीवकार सामाई नो सामयाद, अल्लाह ताला दा बेहद शुक्र है कि उस मालिक ने अजीम शान सलाना सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस के अंदर मैनू और तुस अहबाब नू जमा होने की तौफीक अता फरमाई। इस बजम दे, इस महफल दे, इस कॉन्फ्रेंस दे रूहे रवा बरादरे मोहतरम मोहतरम भाई हाफिज अब्दुल जब्बार सिद्दीकी साहब हाफिजाहुल्ला, इन्हां दे रफका भाई सैफुल्ला नजीर साहब, मस्जिद दे नमाजी जमाती अहबाब हाफिज अब्दुल रऊफ साहब, अल्लाह ताला सब दी मेहनत कोशिश कावश अपनी बारगाह दे अंदर कबूल व मंजूर फरमाए। इलाका भर तो तशरीफ लै करके आने वाले मुअज्जज उलमाए किराम सामईन हज़रात और अहले गांव, अल्लाह ताला सब ते अपनी रहमतां बरकतां दा नज़ूर फरमाए। माशाल्लाह मेरे तो पहला मुख्तसर जे वक्त दे अंदर खतीबे इस्लाम मुबल्लिगे इस्लाम मौलाना मुहम्मद अदनान असद साहब हाफिज़हुल्लाह चंद मिनटां दे अंदर माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत और वक्त की जरूरत के मुताबिक खिताब फरमाए। अल्लाह ताला इन्हां दे इल्मो अमल उम्र जिंदगी जवानी के अंदर बरकत अता फरमाए। इस तरह नौजवान रहनुमा मोहतरम इंजीनियर हाफिज वसीम अब्बास साहब हाफिजाहुल्ला, उन्हें भी बड़ा अहम खिताब फरमाया। और शेर रबानी वली कामल यादगार असलाफ हजरत मौलाना कारी मोहम्मद हनीफ रबानी साहब हाफिजाहुल्ला माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत खिताब फरमा चुके। अल्लाह तमाम उलमाए कराम दा बयान करना, शुआराए कराम दा तुसा अहबाब नू हमदो नाज सुनाना, कुर्रे कराम दा कुरान पाक दी तिलावत सुनाना और तुसा अहबाब दा सुनना अपनी बारगाह दे अंदर कबूलो मंजूर फरमा के साडे सारेयां वास्ते हदायत और निजात दा सबब बणाए। हजरात कुरान पाक दे दो मुकामात तो तुसा अहबाब दे सामने तिलावत करन दी सआदत हासिल कीती है। एक ते बड़ी मशहूर मारूफ सूरत आया मुबारक सूरह आले इमरान दी आयत नंबर 164 जो के अल्लाह ताला ने नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी बेइज्जत दे हवाले नाल आप दी आमद दे मकसद दे हवाले नाल और आप दे आन तो पहला दे हालात दे हवाले नाल नाज़िल फरमाई। और दूसरी आया मुबारक सूरह आराफ आयत नंबर 157 ओदी तिलावत करन दी सआदत हासिल कीती। इन्हां दोनों आयात की रोशनी दे अंदर अल्लाह की रहमत और तौफीक खास नाल तुसां अहबाब दे सामने चंद गुजारिशात करना चाहवांगा। रबीउल अव्वल दा महीना जिस दी अज गालबन 7 तारीख है या 6 तारीख है, इस महीने दे अंदर नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी वलादत व सआदत हुई।
मेरे ख्याल दे अंदर इस वक्त साढ़े मजमे दे अंदर चारे मसलक दे लोग मौजूद ने, अहले हदीस, अहले सुन्नत बरेलवी, अहले सुन्नत देवबंदी और अहले तशरीह, तमाम अफराद तशरीफ फरमा ने। मैं एक सवाल करना चाहना, तुहाडे अंदरों कोई ऐसा बंदा जिहड़ा नबी पाक की वलादत का मुनकर, कोई हाथ खड़ा करे, कोई एक भी? इहदा मतलब है ये चारे मसलक नबी पाक की वलादत बा सआदत नूं की करदे ने? ओ मनदे ने ते मनो, फिर बोलो की करदे ने? मनदे ने। एक ते गल क्लीयर हो गई कि जेडे साडे भरा फतवा लांदे ने कि फलां मिलाद दे मुनकर ने, कोई भी मुनकर ना वाबी ना देवबंदी ना बरेलवी ना शिया, चारे नबी पाक दी वलादत बा सआदत नूं। मिलाद दा माना पदाइश है, मिलाद दा माना नबी पाक अली दी सलातु वसलाम दी वलादत नूं सब मनदे ने, और नबी पाक अली की सलातु व सलाम दी आमद दे मकसद नू किन्ने मने। अगर मैं वेखा चारे मसलक दे लोग वो इत्थे बैठे ने, ते कले कले मसलक दा एक एक बंदा खड़ा कर लवा, ते मैं पूछा भी नबी पाक दी आमद दे मकसद नू की मनिया, ते आप दी वलादत दे दिन नू मनन वाला, आप दी वलादत नू मनन वाला सर चुका लवेगा, कहेगा मौलवी जी वलादत ते मन्नी है पर आप दी आमद दे मकसद नू नहीं मनिया, क्यों जी? इंज है कि नहीं? उदी वजह ठेठियां वेख लो, जिला चनेट वेख लो, जिला फैसलाबाद वेख लो, सूबा पंजाब वेख लो, पूरा पाकिस्तान वेख लो, साढ़े पाकिस्तान के अंदर रहने वाले वाबी देवबंदी बरेलवी और दूसरे मसालक दे लोग सारे एवं चंद एक लोग होणगे जिहड़े गैर मुस्लिम होणगे, बाकी सारे वाबी देवबंदी बरेलवी इन मसालक दे नाल तल्लक रखण वाले ने। लेकिन साडे माशरे दे अंदर शिरक भी आम है, साडे माशरे दे अंदर सिना भी आम है, साडे माशरे दे अंदर मुजरा भी आम है, साडे माशरे दे अंदर फिल्म भी आम है, साडे माशरे दे अंदर ड्रामा भी आम है, साडे माशरे दे अंदर सरे बाजार कायनात दे लोगो बाप दे चेहरे ते जुतियां मारियां जा रही ने, साडे माशरे दे अंदर लत्तां बन के पैर बन के हाथ बन के कमजोरां ते जुल्म कीता जा रही है, ताकतवर जुल्म ढा रही है, अदालतां दे अंदर अदल कोई नहीं, थाने कचहरियां दे अंदर पैसा चलदा पे, बाजार दे अंदर कारोबार करन वाला कम तोलदा पे, ए कम तोलन वाला कौन है, ए बेइंसाफियां करन वाला कौन है, ए जुल्म करन वाला कौन है, ए बाप दे चेहरे ते थप्पड़ मारन वाला कौन है, ए भैणां दे हक खाण वाला कौन है, ए मापियां नूं घरों कढ़न वाला कौन है, मां बाप नू ओल्ड हाउस के अंदर जमा करवाने वाला कौन है, रिश्वत का बाजार गर्म करने वाला कौन है, सूदी कारोबार करने वाला कौन है, किते वाबी नजर आएगा, किते देवबंदी नजर आएगा, किते बरेलवी नजर आएगा, ये ओहो ही ने जे नबी के लबल दे महीने दे अंदर नबी पाक दी आमद दी खुशी दे अंदर जलसे करांदे ने, सीरत दियां कॉन्फ्रेंसां करांदे ने, महफिले मिलाद करांदे ने, महफिले नात करांदे ने, बाजार सजांदे ने, झंडियां लगा ने। मैं कहना उस बाजार दे अंदर ओनू नबी पाक दी आमद दी खुशी करम दा कोई हक नहीं, जिस बाजार दे अंदर बूढ़ा बाप अपने बच्चियां दी दुख दी वजह करके रोंदा नजर आंदे, उस बाजार दे अंदर ओनू कोई हक नहीं कि उस बाजार दे अंदर नबी पाक दी मोहब्बत दा आप दी आमद दा जुलूस निकाले, जिस बाजार दे अंदर कम तोलिया जांदे, जिस इस बाजार दे अंदर मिलावट कीती जांदी है, जिस बाजार दे अंदर धोखा कीता जांदे, जिस बाजार दे अंदर फराड कीता जांदे, मेरे भाई बड़े दिन गुजर गए ने, बड़ा वक्त गुजर गए, सानू दावे कर दिया, हुण सानू अपने दावे ते दलील पेश करनी पैणी है, जिवें नबी पाक दी वलादत मंगी है एवें नबी पाक दे आमद दे मकसद नू भी मनना पैणा है। की करना पैणा है? मनना पैणा है। अल्लाह बस इन्हां दोनों आयात दे अंदर ए कोई मैं तुहानू पैगाम समझाणा है। माशाल्लाह थके ते नहीं बैठे है? टाइम हो गया खैर नाल 10 मिनट रह गए ने 1 वजन च, ते बंदे दे ते 12 बजे ही 12 बज जांदे ने, ते 50 मिनट उत्ते हो गए ने, ते को घंटा डेढ़ होर कढ जाओगे माशाल्लाह, हैं कढ जाओगे।
ਇਧਰ ਗੋਡੇ ਚੜੋ ਨਾ ਬਿਦਾਰ ਹੋ ਕੇ ਬੈਠੋ ਤੇਰਾ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ਹੋ ਵੈਸੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੰਜ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਜਿਵੇਂ ਆਪ ਸਭ ਜਲਸਾ ਹੁਣ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਚ ਬਰਕਤ ਫਰਮਾਏ ਗੌਰ ਕਰਨਾ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਸੋਹਣ ਸੋਹਣਾ ਕਰਕੇ ਚਲਾਓ ਤੇ ਤੇਰਾ ਹੁਣ ਨੀਂਦ ਤੁਸੀਂ ਪੂਰੀ ਕਰ ਲਈ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਰੱਜ ਕੇ ਸੁੱਤੇ ਹੋ ਹੁਣ ਜਾਗ ਕੇ ਬਹਿਣਾ ਇਹ ਬੇਸ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ ਬਿਲਕੁਲ ਥੋੜੀ ਜੀ ਕੋ ਚਲਾ ਕੇ ਮਾਸਟਰ ਖੋਲੋ ਸੀਟੀ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿਓ ਰਹਿਮਤ ਕਾਇਨਾਤ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ फरमाया आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम अल्लज़ीना यत्तबिऊनर रसूलन नबियल उम्मीयल लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित्तौराति वल इंजील यअमुरुहुम बिल मारूफि व यनहाहुम अनिल मुनकर व युहिल्लु लहुम अत्तय्यिबात व युहर्रिमु अलैहिमुल खबाइत وَيَزَعُ عَنْهُمْ إِسْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ وَأَزَّرُوهُ وَنَصَرُوهُ وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ أُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ रसूल दी पैरवी करदे ने जिहड़ा उम्मी नबी बन के आया उम्मी नबी बन के आ नबी उम्मी मेरे पैगंबर इधर वेखिया जे एदा माना कीए है उम्मी दा जिहड़ा लफ्ज़ी माने अनपढ़ ना पढ़िया होया अल्लाह अकबर अल्लाह ताला ने मेरे पैगंबर नु उम्मी क्यों आखिया मेरे पैगंबर ने दुनिया ते किसे कोल नहीं सिखिया बल्कि मेरे पैगंबर नु सिखाण वाला कौन है कौन है अल्लाह मेरे पैगंबर नु सिखाण वाला अल्लाह जिस पैगंबर नु सिखाण वाला अल्लाह गए उस उम्मी नबी दी तालीम कितनी अल्लाह उस नबी दा पैगाम कितना अल्लाह उस पैगंबर दी तरबियत कितनी अल्लाह उस पैगंबर दी सोच ते फिक्र कितनी अल्लाह एको बड़ा है उम्मी नबी ने आके उना अनपढ़ लोगों नु अपना पैगाम दित्ता है अपना बयानियां दित्ता है अपनी सोच दी अल्लाह दी पई दे मुताबिक ओ अनपढ़ कौम तलीम याफ्ता ते तहजीब याफ्ता कौम दी सरदार बन गई है नबी उम्मी लेकिन तलीम ऐसी दिती के जेडे तलीम याफ्ता सन नबी पाक दी तलीम ने ओ अनपढ़ लोगों दी तलीम दे अंदर अनपढ़ लोगों दी जिंदगी दे अंदर ऐसा इनकलाब बरपा कीता के पढ़े लिखियां दे ओ अनपढ़ सरदार बन गए मिसाल देवा सैयदना हजरत उमर रजी अल्लाह तआला फरमाया करदे सन उमर तैनू ते ऊंट भी चराने नहीं सी आंदे अल्लाह हु अकबर अल्लाह शामी घर आंदा से ते डर लगदा सी के बाबा झटका मारेगा उमर तैनू ऊंट भी चराने नहीं आंदे ते नबी पाक ने सलातो सलाम दी तालीम नु सीने लगाया अल्लाह तआला ने 2.5 लाख मुरब्बा मील दा हुक्मरान बना दित्ता है الَّذِينَ يَتَّبِعُونَ الرَّسُولَ النَّبِيَّ الْأُمِّيَّ الَّذِي يَجِدُونَهُ مَكْتُوبًا عِندَهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَالْإِنْجِيلِ اللہ تعالی نے او امی نبی بھیجے تے اللہ نے اس نبی دا ذکر اس پیغمبر دا ذکر تواڈے ہاں تواڈے کول موجود ہے تورات دے اندر انجیل دے اندر اللہ نے یہودیاں عیسائیاں نوں مخاطب کیتا میرے پیغمبر دا ذکر نبی پاک دے آن تو پہلا تورات دے اندر انجیل دے اندر میں قربان جاواں اللہ دی قسم ہے نبی پاک دے ذکر پاک دی گل آئی ہے تے میرے پیغمبر دا ذکر ہے نبی پاک دے آن تو پہلا تورات انجیل دے اندر موجود ہے میں قربان جاواں
मेरे पैगंबर दी गस्ती ते बड़ी उची गस्ती है। रब ताला ने ते मेरे मोहम्मद दी जमात दा जिक्र भी तौरात इंजील दे अंदर कर दिते। फरमाया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीन माअहु अशिद्दाउ अलल कुफारी रुहमाउ बैनहुम तराहुम रुकान सुज्जद यबतगूना फज़लम मिनल्लाह की बरज़वाना सीमाहुम फी वुजूदिहिम मिन असरि सुजूद ज़ालिका मसलुहुम फिल तौराति व मसलुहुम फिल इंजील। अल्लाह कुर्बान मैं गल करना चाहना मेरी आदत ते मैं मजबूर हां अल्लाह दी कसम जदो से आबा दी गल आंदी है मेरे जज्बात मेरे कंट्रोल विच नहीं रहिंदे। मैं कहना जिवे नबी पाक दी आमद नु मनणे एवे नबी पाक दे सहाबा नु भी मन जिवे मेरे पैगंबर दा जिक्र पहलियां किताबां तौरात इंजील दे अंदर मौजूद है एवे नबी पाक दे यारां दा जिक्र भी तौरात इंजील दे अंदर मौजूद है। ना एवे उन्हां दे गिले करिया कर ना एवे उन्हां दे शिकवे करिया कर उन्हां नाल मुहब्बत करिया करो ते साडे मोहसिन ने जिंदगी अल्लाह तुहाडियां जिंदगियां दे अंदर बार ला दे। अल्लाह ऐ जिन्ने तेरे नबी दे यारां दे नौकर बैठे इन्हां दीयां जिंदगियां निखार दे जिंदगियां दे अंदर निखार पैदा कर दे बार पैदा कर दे। कर किन आका दे सहाबा नाल प्यार कर किन आका दे सहाबा नाल प्यार जिंदगी दे विच गोसी रौनक बगार सदीक दी सदाकत ऐ करार कर ले उमर उमर बगादर जरार मन ले सिद्दीक दी सदाकत करार कर ले उमर बगादर जरार मन ले अली उस्मान दा भी बन हो बदार अली उस्मान ओ जेड़े चारा दे उबदार बैठे ने सजा चुके जो सुभान अल्लाह अली उस्मान दा भी बन गुबदार कर किने आका दे सहाबा नाल प्यार किते लगदे प्यार तुसी बोलो अल्लाह दी कसम सीना ठर जाए कर किने आका दे सहाबा नाल प्यार ओ बोलो ना प्यार नाल कर किने आका दे सहाबा नल प्यार जिंदगी दे विच गोसी रौनक बगार अल्लाह अल्लाह शाशी सोने अली दी खर्चा उस्मान दा अली नल प्यार वेख इब्ने अफान दा शाशी सोने अली दी खर्चा उस्मान दा अली नल प्यार वेख इब्ने अफान दा मूजिया तू फेरने एवे अवदार ओ भंगिया तू फेरने अवदार काले तू फेरने वे अवदार कर किने आका दे सहाबा नाल प्यार कर किने आका दे सहाबा नाल प्यार जिंदगी दे विच गोसी रौनक बगार लदिया नी तू ना मकतूबन इंदा गुम पे तौरात वल इंजील ਜਿਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਤੁਹਾਡੇ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ ਤੁਰਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੰਜੀਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੌਜੂਦ ਇੱਧਰ ਵੇਖੋ ਸਹੀ ਬੁਖਾਰੀ ਪੜ ਲਗਾ ਮਾ ਕਿਤਾਬੁਲ ਬਯੂਹ ਪੜ ਲਗਾ ਮਾ ਹਦੀਸ ਨੰਬਰ 2125 ਪੜ ਲਗਾ ਮਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੀ ਆਮਦ ਦੇ ਤਜ਼ਕਰੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਤਾ ਬਿਨ ਯਸਾਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਰਹਿਮਹੁਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਬਹੁਤ ਬੜੇ ਤਾਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰੀਆਂ ਮੁਲਾਕਾਤਾਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾਹ ਬਿਨ ਅਮਰ ਬਿਨ ਆਸ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ
जाके सवाल किया अब्दुल्ला जी मैं तुम्हारे लिए गल करना चाहना वा बोल यार की कहना चाहने आज मैनू नबी पाक दियां ओ सिफतां सुनाओ ना जिहड़ियां सिफतां तौरात दे अंदर मौजूद ने आज नबी पाक दियां ओ सिफतां सुनाओ ना जिहड़ियां पहली किताब तौरात दे अंदर मौजूद ने इहदे तों पता चल जे नबी पाक दे सहाबा मेरे पैगंबर दियां सिफतां सुन के अपना सीना ठंडा करया करदे सन नबी पाक दे सहाबा मेरे पैगंबर दियां शानां ते आप दियां सिफात सुन के अपने ईमान नूं तादा करया करदे सन वहाबी भी कहिंदे असीं नबी पाक दी नात सुन के ठर जांदे आं असीं नबी पाक दी नात सुन के साडा ईमान तादा हो जांदे नबी पाक दी नात पढ़िआं सुरूर मिलदे नबी पाक दी नात पढ़िआं सुरूर मिलदे क्योंकि मेरे पैगंबर दी नात ऐसी है कि नबी पाक दियां नातां ते अरशां वाले रब ने कुरान दी ऐतां बड़ा के नाजल कर दित्तियां ने हाय नात मुस्तफा दी गल आईए मेरा दिल कर दे मैं अल्लाह दे कुरान दे अंदर अपने पैगंबर दी नात पढ़ाऊं फरमाया औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वज़ुहा वल्लैल इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر فأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا जिदो करिए जिक्र मोहम्मद दा महफिल नु सुरूर आ जांदा है जिदो करिए जिक्र सोहणे दा महफिल नु सुरूर आ जांदा है इधर देखिया जिदो करिए जिक्र आका दा महफिल नू शुरू रा जांदाए जिस दिल विच प्यार है आका दा उस दिल विच नूर आ जांदाए जिस दिल विच प्यार है मैं नात पढ़दा पिया अल्लाह दी कसम तुहाडे चेहरियां ते रौनक आ गई है इहदे तों पता चलदा जिन्ने बैठे हो नबी पाक दी मोहब्बत लैके बैठे हो एवें मेरे ਨੂੰ ਭੁਲੇਖਾ ਪਿਆ ਜਿਸ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ ਹੈ ਅਹਿਮਦ ਦਾ ਉਸ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਨੂਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਏ ਜਿੱਤੋਂ ਕਰੀਏ ਜ਼ਿਕਰ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਮਹਿਫਿਲ ਨੂੰ ਸੁਰੂਰ ਆ ਜਾਂਦਾ ਏ ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਮੰਨਦਾ ਦਾ ਪਰਸ਼ਾਨ मैं पूर दी अजमत मन लागा परेशान मदीने दी की दसा जिदों टुरिए शहर मदीने नू हर कदम ते दूर आ जांदा है जिदों करिए जिक्र मुहम्मद दा महफिल नू सुरूर आ जांदा है जिस दिल विच प्यार है अहमद दा जिस दिल विच प्यार है मदनी दा उस दिल विच नूर आ जांदा है ओ दिल दे नाल इशारे दे
लड़न दा शोर आ जांदा है ओदा हुक्म खोवे ता पत्थरां नू बोलण दा शौर आ जांदा है नबी पाक दे सियाबी कोल हजरत अता बिन यसार आए ने कहंदे ने हजरत जी इंज दी को गल सुनाओ ना नबी पाक दी इंज दी को सिफत सुनाओ ना विदा तुरात दे अंदर जिक्र होए ते हजरत अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस फरमांदे ने अल्लाह दी कसम मैं तुहानू जरूर नबी पाक दीआं सिफतां सुनावांगा ते नबी पाक दीआं कुछ सिफात ऐसीआं ने मेरे पैगंबर दीआं कुछ सिफतां ऐसीआं ने जिहड़ीआं तुरात दे अंदर वी ते इंजील दे अंदर वी फिर हजरत अब्दुल्लाह ने मेरे पैगंबर दीआं सिफतां बयान कीतीआं हजरत अब्दुल्लाह फरमांदे ने तुरात दे अंदर अल्लाह ताला ने नबी पाक दीआं सिफतां इंज बयान फरमाईआं अल्लाह फरमांदे ने सोणिआ या अय्युगन नबी इन्ना अरसलनाका शागीदा व मुबशिरा व नज़ीरा सोणिआ असां तुहानू शागिद बणाया असां तुहानू मुबशिर बणाया असां तुहानू नज़ीर बणा के भेजिआ अल्लाहु अकबर लाहिर ज़ल्लिल उम्मीन सोणिआ अनपढ़ लोगां दा मुहाफ़िज़ बणा के भेजिआ व अंता अब्दी व रसूली सोणिआ तुसीं साडे बंदे वी हो ते तुहाडे रसूल साडे रसूल वी हो सोणिआ असीं तुहाडा नाम मुतवक्कल रखिआ ए सोणिआ असां तुहाडा नाम मुतवक्कल रखिए ते सोणिआ मैं रब कहना वां असां तुहानू बद खुलक नहीं बणाया सोणिआ असीं तुहानू दिल दा भैड़ा नहीं बणाया बल्कि तुहाडी जुबान ते अखलाक भी चंगा ए ते तुहाडा दिल भी सोहणा ए सोणिआ तुसीं बुराई दा बदला बुराई नाल नहीं देंदे सोणिआ तुसीं ते जिहड़ा तुहाडे नाल ज़्यादती करदे ओहनू माफ करन वाले हो कल्ले माफ ही नहीं करन वाले बल्कि जिहड़ा तुहाडे नाल ज़्यादती करदे ओहदे वास्ते मेरे कोलों बख्शिश मंगण वाले हो याद दूना हुल मकतूबन इंदा गुम फितौरात वल इंजील इधर वेखिया जे ऐते नबी पाक दी अज़मत दी गल सी ऐते नबी पाक दे मुकाम दी गल सी ऐते नबी पाक दे शान दी गल सी हुण अगली गल शुरू होण लगी जे तेरा ध्यान नाल दिल थाम के बैठे आ जे इक पैगाम दे के जाना चाहना वा रब्बी जुल अव्वल दी आमद दा मकसद मेरे पैगंबर दी आमद दा मकसद अल्लाह फरमा ऐ वेखिया जे नबी पाक आए ते की लेके आए फरमाया या अमरुकुम बिल मारूफी वयनहाकुम अनिल मुनकर वयुहिल्लु लहुम अत्तैबात वयुकर्रिमु अलैहिमुल खबाइस वयदउ अनकुम इसराकुम वलअग्लाल लती कानत अलैहिम वयदउ अनकुम इसराकुम वलअग्लाल लती कानत अलैहिम वयदउ अनकुम इसराकुम वलअग्लाल लती कानत अलैहिम वयदउ अनकुम इसराकुम वलअग्लाल अल्लाह दी कसम मेरा दिल करदा मैं कुरान पाक दे इस आयत दे लफ्ज बार बार पढ़दा जावां भैया जाऊ अन गुम इसरा गुम अलग लाल लती कानत अली गिम ते कहंदा जावां सरकार दी आमद मरहबा सरकार दी इंशाल्लाह मैं समझावांगा अल्लाह किन्ने नबी पाक दी आमद नु मरहबा आखिया गौर करना तवज्जो करना तजवा समाप्त फरमाना नबी पाक की लेके आए मेरे पैगंबर दा दुनिया ते आण दा मकसद की सी या अमरुकुम बिल मारूफ मेरे पैगंबर ने आके नेकी दा हुक्म दित्ते नबी पाक ने आके नेकी दा हुक्म दित्ते और इतना सारा जो इत्तमाए ठेठियां कलोनी दे अंदर आण वाले हो इतना सारा जो इत्तमाए मेरे छोटे छोटे बच्चे भी बैठे ने मेरी मिल्लत दा ते मेरी कौम दा सरमाया जवान भी बैठे ने मेरी कौम दा फखर मेरे बुजुर्ग भी बैठे ने इज्जतां वालियां परदे वालियां हयावां वालियां मावां बैगनां भी बैठियां ने अज सारा दिन गुजर गया 24 घंटियां दे अंदर मैनू दस ना तू कितनी को नेकी दी दावत दित्ती ए मेरे पैगंबर दे पैगाम नेकी दा लेके आए किन्नियां को नेकी दियां दावतां दित्तियां ने वयन गा गुम अनिल मुनकर मेरे पैगंबर बुराई तो रोकण वास्ते आए तेरे बाजार दे अंदर बुराई है तेरी दुकान दे अंदर बुराई है तेरी कचहरी दे अंदर बुराई है तेरी अदालत दे अंदर बुराई है तेरे थाने दे
اندر برائی ہے, تیرے کاروبار کے اندر برائی ہے, تیری خوشیاں کے اندر برائی ہے, تیری غمیاں کے اندر برائی ہے, دس کتھے کتھے نیکی دا حکم دیندے تے برائی تو روکے. حالا نبی پاک نے فرمایا بلغو انی ولو آیا, میری طرف تواڈے تک ایک آیت وی پہنچ دیے تے لوکاں تک پہنچا دیو. یار 8 سال تے مینوں وی ہو گئے نے تواڈے کولاں دیاں, 8 سال تے مینوں ہو گئے نے تانوں میندیاں جلسیاں سن دیاں تے کر دیاں. اللہ کو اکبر, اللہ کنیاں کو ایتاں سنیاں نے تسی, کنیاں کو حدیثاں سنیاں نے تسی, تے ان ایتاں تے حدیثاں نوں سن کے اگے پہنچائے. اللہ کو اکبر, اللہ نانا یار نبی پاک دی آمد دا مقصد ہے پہلا پیغام لے کے جاؤ, انشاءاللہ نیکی عام کرنی ہے تے برائی دے سامنے دیوار بننا ہے. نیکی کی کرنی تے برائی دے سامنے کی کرنا ہے, دیوار بننا ہے. دیوار دا مطلب ہے نا دیوار کھڑی ہوئے تے بندہ اگے لنگ سکدا. او بولو اے نوجوان نسل, ساڈی اس حد تک چلی گئی ہے اللہ کو اللہ بگڑ گیا ساڈا معاشرہ, تباہ ہو گیا میرا تیرا معاشرہ. ایک وقت ہوندا سی کائنات دے لوگ کو چھوٹا موٹا گناہ ہوندا تے لوگ کناں نو ہتھ لایا کردے سن, تے ہن لوگ گناہ نو ویکھ کے دوسرے پاسے منہ کر کے لنگ جاندے نے. ہن گناہ نو گناہ سمجھیا جاندا, اگ لگی ہوئے لکڑا سڑ دیا بندہ کہے میں بھی سڑ جا میرے بال بھی سڑ جان, ہو سکتا ہے اے اگ لگی ہے برائی دی, اگ لگی ہے بے حیائی دی, اے دے سامنے دیوار بننا پینا ہے. شرکاں میں بدعات عام نے جویں مولانا بیان کر رہے سن, لوکاں دے دلاں دے اندر علماء دی نفرت پیدا کیتی جا رہی ہے, لوکاں نوں علماء توں دور کیتا ہے. وجہ کی ہے؟ ایک ہی تے جگہ جتھے لوگ آندے نے تے انہاں نوں دین دے قریب کیتا جاندا ہے, ایتھوں وی دور کر دیو تاکہ دین تو بالکل نا آشنا ہو جاؤ. دین تے پہلے قوم دے کول کوئی نہیں. اللہ اکبر, اللہ انشاءاللہ اج دا پہلا وعدہ نیکی عام کرنی ہے تے برائی دے سامنے, برائی دے سامنے. نبی پاک نے فرمایا جدوں کوئی برائی ویکھو نا اونوں ہاتھ نال روکو. کدے نال ہاتھ نہ روکو, ہاتھ نال نہیں روک سکتے تے زبان نہ روکو, زبان نال نہیں روک سکتے تے کم از کم اپنے دل وچ برا جانو. کیا ساڈی تیسری کفیت بھی ہے کہ نہیں؟ مینو لگتا ساڈے اندر وی کفیت ختم ہو پہلی چھڑ کے دوسری چھڑ کے اسی سے تیسرے درجے جو کہ بھی نہیں رہ گئے. آپ نے فرمایا ذالک عذاب الایمان, اے جڑی تیسری بات تے کمزور ایمان دی نشانی ہے تے ساڈے اندر وی نشانی کوئی نہیں رہ گئی. اسی برائی تو نفرت بھی کر دے. ہائے آئیے خار کرنا رحمت گائنا جناب محمد. بولو, میں لگتا گسا کر کے یا تھک گئے ہو. رحمت گائنا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, میرے پیغمبر نے نیکی دا حکم دیتا ہے برائی تو روکیے. وایو کلو لاگو متائیے بات, میرے پیغمبر نے پکیزہ چیزاں نو خلال کی تکی مانا. نبی پاک اپنی مرضی نہ اللہ خرام نو خلال کر سکتے نے, تینا خرام نو حلال نو خرام کر سکتے نے, نہ خرام نو خلال کر سکتے نے. ایتا مانا کیے نبی پاک دے آن تو پہلا یہودیاں نے اپنے آپ تے اونٹ دے گوشت نو حرام کر لیا سی, اونٹ دے گوشت نو اپنے آپ تے حرام کر لیا سی. میرے پیغمبر نے آ کے انہاں نو دسیے کہ حرام نہیں اے حلال. بھائیو گلو لاکھو متائی بات, جڑیاں پاک چیزاں سن جڑیاں حلال چیزاں سن میرے پیغمبر نے دس دتیاں نے. بھائیو خرم علیہ
शराब नू हलाल समझदे सन। मेरे पैगंबर ने दसिया सूर दा गोश्त हराम ते शराब भी हराम। अल्लाहु अकबर। कायनात दे लोगो ऐ तीसरा पैगाम गौर करना रहमत ते कायनात ऐ बड़ी अहम गल जे मेरा पूरा मौजू ऐ पूरी एडी लंबी तमीद बन के आन दा मकसद ऐ नुक्ता समझाना चाहना मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम वयाजाउ वल गुम इसरा गुम वल अगलाल लती कानत अलैहिम। इधर वेखया जे नबी पाक ने आके लोगों दे गलियां दे अंदर जेड़े टोक पए होए सन नबी पाक ने तोड़ तोड़ करके सुट दिते ने। मेरे पैगंबर ने टोक तोड़ करके हैंड करके बोझ उतार दिते ने। अल्लाहु अकबर। अल्लाह गौर करना हुण वेखना ओ किहड़े किहड़े टोक सन उस दौर दे अंदर। मौलाना अदनान हसन साहब ने शाम दी कीती है ते उस बाद नु अगे बढ़ांदे आ। मैं एक छोटी जी बात मिसाल देना चाहना नबी पाक दे आण तो पहला जदों औरत दे मखसूस दे ना जांदे सन फिर लोग औरत दा खाना भी अलग कर देंदे सन इहदे बर्तन भी अलग कर देंदे सन ते इहदा रहना सहना भी अलग कर देंदे सन। अयामे मखसूसा दे अंदर औरत अपने घर वालिया दे नाल अपने भी अपने जनाब बच्चियां दे नाल अपनी बेटियां दे नाल अपने खामद दे नाल अपने ससुराल वाले घर दे अंदर जितने रिश्ते सन इन्हां दे नाल बह के खाना भी नहीं सी खा सकदी। इत्थे बाकी घर वाले आराम करदे सन उत्थे आराम भी नहीं सी कर सकदी। मेरे पैगंबर ने आके तौक तोड़ दित्ते नबी पाक ने आके तौक तोड़ दित्ते। नबी पाक ने फरमाया अयामे मखसूसा दे अंदर औरत अपने घर वालिया दे नाल बह के खाना खाएगी जिवें आम दिनां दे अंदर अपने घर दे अंदर रहिंदी है खाना खांदी है ते पकांदी है इवें आम जनाब अयामे मखसूसा दे अंदर अल्लाहु अकबर औरत अपनी जिंदगी गुजारेगी। मेरे पैगंबर ने इन्हां तौकां नूं तोड़िया हुण मैं बड़ी वड्डी गल कर लगा ते सख्त गल्लां आउण लगियां ने फिर दिल ते हथ रख के समाद करिया दे। मेरे पैगंबर ने आके बड़े बड़े जनाब तौक तोड़े जिहड़े दोबारा साडे गलियां दे अंदर आ गए ने। है कुछ फौतगी दे तौक कुछ जनाब पैदाइश दे तौक कुछ निकाह दे तौक जिहड़े नबी पाक ने तोड़ दित्ते सन ते असी दोबारा अपने गल दे अंदर पा लैणे। अल्लाह फौतगी हो गई है जी कुल कर लो फौतगी हो गई है जनाब सासा कर लो फौतगी हो गई है दसवां कर लो फौतगी हो गई है चालीसवां कर लो अल्लाह फौतगी हो गई है उर्स कर लो ऐ जनाब बख्शी कर लो। मेरे पैगंबर ने ते इन्ना तौका नु तोड़िया सी दोबारा साडे मुआशरे दे अंदर तौक आ गए। अल्लाह अकबर। अल्लाह पहले कुल ते ऐ जिदा फौत हो गया उहदा रगड़ा कढ़िया जांदे फिर सासे ते कढ़िया जांदे फिर दसवें ते कढ़िया ते तुहाडे जिला चनोट ते जिला झंग दे अंदर ते खास रवायत ने अल्लाह फलां बंदे ने जनाब उहदा बड़ा फौत होया सी ते उहने 5 कट्टे कीते सन ते मैं 6 कट्टे करने ने। अल्लाह ए तौक नहीं ते और क्या है ऐ बोझ नहीं ते और क्या है। सुदाइए नबी पाक अली सलातो सलाम दी जिंदगी दे अंदर मेरे पैगंबर दियां बेटियां भी फौत होईयां ने नबी पाक दी जिंदगी दे अंदर आप दियां बीवियां भी फौत होईयां ने नबी पाक दी जिंदगी दे अंदर मेरे पैगंबर दे चचा हजरत अमीर हमदा दी शहादत भी होई है नबी पाक दी जिंदगी दे अंदर कायनात दे लोगो मेरे पैगंबर दे चचे दे बेटे सैयदना हजरत जाफर प्यार दी शहादत भी होई है मेरे पैगंबर सैयदना हजरत जाफर प्यार रजी अल्लाह तआला अनु दे घर दे अंदर तशरीफ लै गया है। नबी पाक ने ए हजरत जाफर दे छोटे छोटे बच्चियां नु वेखिया मेरे पैगंबर दी अखां डुल पईयां रहमत दे कायनात ने इन्हां बच्चियां नु सीने लगाया ते अपने सहाबा नु फरमाया मेरे सहाबा आले जाफर दुख दे अंदर ने आले जाफर गम दे अंदर ने इन्हां वास्ते खाने ते तमाम कीता जे ओए मेरे पैगंबर ने ते जिन्हां दे घर फौतगी होई है उन्हां वास्ते खाने दा ए तमाम करम दा पैगाम दित्ते ते तू जिन्हां दे घर दे अंदर फौतगी होई है ओदे ते कुल दा भी बोझ पा दित्ता सातवें दा भी बोझ पा दित्ता चालीसवें दा भी बोझ पा दित्ता परसी दा भी बोझ पा दित्ता। कुरान कहंदा
تیسراهم والاغلال التي كانت عليهم میرے پیغمبر نے ایک طوق توڑے سن مسلمان نے دوبارہ اپنے گل دے اندر ڈال لے نے کی بنیا نبی پاک دی آمد رو ایتھے فوتگی دی گل ہن پیدائش ہو گئی اللہ اکبر اللہ جڑے گھر دے اندر بچہ پیدا ہو گیا دی شریر دے پتے لے آ کے ٹنگ دیو پتہ لگے اس گھر دے اندر پیدائش ہوئی ہے تے وجہ کی ہے شریر دے پتے ٹنگن دی وجہ کی ہے کہ اس گھر دے اندر کو بے اولاد عورت نہ آ جائے اس گھر دے اندر بے اولاد عورت کیوں ایک گھر آئے گی تے بچے نو سوکڑا ہو جائے ایک گھر آئے گی تے بچہ مر جائے گا اے سارے رواج کنہاں دے نہیں دعاں دے کنہاں دے کیونکہ اسی اتھوں جو آئے ہیں تے انہاں دے رواج ساڈے نبی پاک نے تے ساری چیزاں ہن مینوں دسو اولاداں دین والا کون ہے گج کے بولو اولاد دے کے تے اودی زندگی دراز کرن والا کون ہے اے تے تہاڈا ایمان ہے صحیح بخاری دی حدیث دے مطابق جدوں بچہ 4 5 ماہ دا اپنے ماں دے پیٹ دے اندر ہوندا ہے اودی زندگی تے اودا رزق لکھ دتا جاندا ہے اودی زندگی تے اودا رزق تے ہن او پیدا ہو گیا ہے زندگی اودی تے رزق اودا او بولو یار او لکھ دتا گیا تے ہن جی دے گھر جس عورت دے گھر اولاد کوئی نہیں جو اس جس گھر بچہ پیدا ہو گئے اس گھر آ گئی اودا اس بچے تے اثر ہو سکدا بولو نہیں ہو سکدا کیوں کیونکہ دا رزق تے عمر تے دی لکھ دتی گئی ہے او میرے بھائی توق اتارو ہم بچہ پیدا ہو گیا اللہ اکبر اللہ تے جس جس عورت نے بچہ جمے اودی چار پائی تے چھری رکھ دیو اودی چار پائی تے لوہے دا کچھ چیز رکھ دیو کادے واسطے بچے نو کچھ نہ ہوئے بدبختا تینو لوہے تے یقین ہے رب سچے تے یقین کوئی نہیں تینو چھری تے یقین ہے عرش والے جس رب نے پیدا کیتا ہے واسطہ کرن والا بھی کون ہے برداشت کرنا پڑے لالا میٹھے نمکین بھی برداشت کرنا پہ توجہ کرنا رحمت کائنات جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک نے آگے ہے توق اتار کر کے توڑ کر کے پھینک دیتے نے اسی دوبارہ اپنے گلیاں دے اندر ڈال تو توڑ دی ایسے توق اللہ نبی پاک نے صلی اللہ علیہ نے ایک ہور توق جڑا ساڈے گلے دا ہار اس وقت بن چکی ہے اللہ کو اکبر اللہ شادی دیاں رسماں اللہ سب تو پہلا منگنی کیتی جاندی ہے تے ہن تے منگڑیاں بھی شادیاں نالوں مہنگیاں ہو گئیاں نے منگڑیاں بھی شادی نالوں میں نا اگلے دن ایک دوست نے مینوں گل دسی دی فلاں مسجد دے نائب صدر دی تھی دی شادی سی تے اونے ساری رات ماشاءاللہ محلے والے نوں سون نہیں دیتا محلے والے نوں تے کم کی سی بچی دی ہائے اللہ ایک پاسے غربت دا رونا تے دوسرے پاسے اپنے گلے دے اندر اے رسماں رواجاں دے توق نبی پاک دی سنت دے اندر تے ایسا کچھ نہیں او پاویں واپی او پاویں دیو بندی او پاویں بریلوی او دکھا دو نبی پاک دی سنت دے اندر منگڑیاں تے ایسی ایسی رسماں تے ایسے ایسے رواج کیتے جان منگڑی تو کم اگے بڑھیا غور کرنا رحمت کائنات نے صلوات و سلام ہے توق توڑن واسطے آئے منگڑی تو کم اگے ہے جی منڈا ساڈا نا ہے بڑا نفیس جی ہے ایدے واسطے فلاں چیز بھی چاہی دی ہے اللہ ایدے واسطے بیڈ بھی چاہی دے ایدے واسطے صوفے بھی چاہی دے نے ایدے واسطے فریج بھی چاہی دی ہے ایدے واسطے موٹر سائیکل بھی چاہی دے ایدے واسطے گاڑی بھی چاہی دی ہے میں کہنا جس منڈے واسطے تو فریج مانگدا پے جس منڈے واسطے تو اے موٹر سائیکل مانگدا پے جس منڈے واسطے اے صوفے تے بیڈ مانگدا پے اینو کو کولا لے کے دے دے فیصلہ آباد دے بائی پاس تے بٹھا دے ہیں میں کہنا او جڑا بائی پاس تے مانگدا پے دے نال چنگا ہے او وعدے تے مانگدا پے پتہ تے ہے نا مانگدا ہے کیوں جی او جی نے کولا پڑے او تو پتہ تے ہوندا نا بندے نو اے مانگدا ہے
जड़ा इशारियां ते खड़ा बीबी बंदा मंगदा पे बंदे नु पता है की है एक की है ते जड़ा लोगों कोले जेल मंगे ओ की है ओ बोलो अल्लाह अकबर लवाया जावन हो इसराहुम वल्लगलाल लती कान तालीहिम मेरे पैगंबर ने बोझ खत्म किए ने अल्लाह अकबर ला गौर करना रहमत कायनात जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक ने इन दीन युसरा बुखारी के अल्फाज में आपने फरमाया दीन आसान है दीन आसान है नबी पाक ने फरमाया आसानियां पैदा करो तंगियां ना पैदा जनाब मर्द अपनी जगह औरत अपनी जगह अपनी अपनी डिमांडा ने मेरे पैगंबर दा दीन नबी पाक ने किवें तौक तोड़े ने मुसलमान अल्लाह दा वास्ता जे अज दा जलसा रस्मी जलसा समझ के ते मेरिया ताले बिलम दिया गल्ला मस्जिद दे कलीना ते सभा ते ना सुट के जाया दे है जलसे एवें नहीं हो जांदे महंगाई ते दौर दे अंदर 2.5-3 लाख रुपया ला के जलसा कराया ते तुसी जिवें आयो ओवें उठ के चले गए अल्लाह दी कसम ना साडे कफन दा फायदा ते ना तुहाडे सफर करके आण दा फायदा यार कुछ ते अपनी जिंदगी दे अंदर तब्दीली लै के आईए कुछ ते अपनी जिंदगी दे अंदर इनकलाब लै करके आईए अपनी जिंदगी सोच विचार पैदा करिए मेरे पैगंबरी सलातो वसलाम ने सारियां डिमांडा खत्म कीतियां ने नबी पाक ने कोठियां वल मुतवज्जे नहीं कराया मेरे पैगंबर ने बंगलियां ते पलाजियां ते दुनिया दियां दौलतां वल मुतवज्जे नहीं करवाया बल्कि मेरे पैगंबर कोले औरत आई है कहंदी है सोणियो मैं अपना आप तुहानू किबा कर दिता है अल्लाह अकबर आ फरमांदे ने मैनू कोई हाजत नहीं एक माड़ा जिहा कमजोर जिहा सियाबी कोल बैठे ठंडे पै गए की देन वास्ते ओ बोलो हक मैर देन कहिंदा जी दोवें घर इकट्ठे हो गए ने हक मैर की छड़ी सवा 32 रुपये रख दियो की रख दियो सवा 32 रुपये मैं क्या केड़ी शरीयत दे सवा 32 ओ को सवा 32 रुपये दस दस हैं शेख साहब ओ को सवा सवा 32 रुपये यार सुना हैं कैसी गल है यार की हक मैर कर दियो खैर नाल जो मुंडा लैके आए निकाह करने वास्ते 1 लाख रुपया दूधी वाजे वाले नूं देता है ते पता नहीं किन्ने लाख कंजरा तो सुट दिते ने ते जेड़ा औरत दा असल हक सी ओहदे वारी की कहिंदा 32 रुपये ते मौलवी नूं निकाह दे पैसे देण 1000 रुपया दे दे जी पड़ा इहदा कड़ा जोर इज्जत वकार मिलदा मेरे भाई हसन वाली गल नहीं डुब मरम का मुकाम गौर करना नबी पाक अलैहि सलातो वसलाम ने जिथे पैसा खर्च करन दा पैगाम दित्ते ओथे असी जेबां ते घुट के हाथ बन ले रे कंडा पाल लिए ने ते जिथो नबी पाक ने फरमाया इनल मुबज्जिरिन कानू इखवान शयातीन ओथे जनाब माड़ा बंदा भी उठ के पैसे कढ के ते जेब तगे होके छुट दे ताकि मेरी वीडियो बन जाए पता लगे मैं भी कंजरी ते पैसे सट्टे सारे नबी पाक ने मनन वाले सारे नबी पाक ने मोहब्बत का दावा करने वाले अल्लाह अकबर अल्लाह रहमत कायनात जनाब मोहम्मद बोलो
जा मेरे सियाबी मैं तेरा हक मैर मुकर कर दिते तेरा निकाह इस औरत नाल कर दिते जड़िया सूरत तेनू याद ने अपनी बीवी नू याद करा दी मैं मुहम्मद तेरा इहदे नाल निकाह कर छड़ना वा हुण मैनू दसो ना इहदे नाल सस्ती कोई शादी मुलक जिस मुलक दे अंदर सारा निजाम ही कर्जे ते चल रहा सारे अदारे कर्जे ते उस मुलक दे अंदर एक बंदा अपने बेटे दी शादी ते किन्ना खर्चा कर रहा है हाय ते नबी पाक ने सहाबी दा निकाह चंद सूरतां दे विच कर दिता वल अगलाल लती कानत अलैहिम मेरे पैगंबर ने ना रस्मा रवाजां दा खात्मा कीता ओए मुसलमानो अवाबियो ते बंदियो परेलवियो नबी पाक अलैहि सलाम दी आमद दे मकसद नु समझो मेरे पैगंबर दी आमद दे पैगाम नु समझो रबी जो लवल आएगा कुदर जाएगा पे जिवें दा पहले वापी सी बाद विच भी उवें दा वापी है जिवें दा पहले सुन्नी सी रबी जो लवल तो बाद भी उवें दा सुन्नी है जिवें दा रबी जो लवल तो पहले देवबंदी सी उवें दा रबी जो लवल तो बाद भी देवबंदी है तू की समझया नबी पाक दी आमद दे महीने नु अल्लाहू अकबर लगार करना गल मुकदी मुकाइए रहमत कायनात जनाब मुहम्मद बोलो यार मैं परेशान हो गया तुझी मिलियां तकरीरां दे आदि ओते केड़ी गल छेड़ बैठा वा अल्लाह अकबर आज मैं जेड़ी तकरीर छेड़ी है इनु ते मुका के जाना भावे तुसी बोलो ते भावे ना बोलो रहमत कायनात जनाब मुहम्मद उची अल्लाह नबी पाक ने सलातो व सलाम ने मेरे पैगंबर ने सियाबी दा निकाह कर दिता ते फरमा दिता सोनिया अपनी बीवी नु सूरत याद करा दी ते जदों नबी पाक ने सलातो व सलाम दा ऐ निकाह करना मैं वेखना वा ते मेरा दिल करदा मैं कहवा सरकार दी आमद नबी पाक ने निकाह आसान कीता एदा मन है सरकार आमद मरहबा जी ने नबी पाक दे दी जेड़ा इजदा निकाह करे वो खुल के कह सकदे मस्जिद दे अंदर खड़ा हो के कह सकदे बाजार दे अंदर खड़ा हो के कह सकदे अपने पुत्र दे निकाह दे मौके ते कह सकदे सरकार दी आमद मरहबा ओ कह सकदे जिन्ने मेरे पैगंबर दी आमद नु मनया नबी पाक दी आमद दे मकसद नु मनया मैं कुर्बान जावा कायनात लोगो अल्लाह दा वास्ता दे निकाह आसान करो अल्लाह ताकि बदकारी दे अड्डे बंद हो जान हुण निकाह मुश्किल हो गए निकाह महंगा हो गए ते जिना सस्ता हो गए अल्लाह वजह कोई के मुसलमान अपने दीन दी दूर हो गए ने अल्लाह फरमांदे ने वाला गलाल लती कानत अली गे मेरे पैगंबर ने आके वाडे गलियां दे बोझ उतारे ने नबी पाक ने सलातो सलाम इस दुनिया ते आए गल्ला बड़िया कनवालिया सड़ वक्त बड़ा हो गया गल मुकाइए 10-15 मिनट दे अंदर ते किसे पासे लगी है मेरे तुहाडे पीरो मुर्शिद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नु अल्लाह
اللہ تعالی نے ایسے غلات اندر ہی بھیجیا سی تے قران کہندے لقد من اللہ على المؤمنین اذ باث فیہم رسولا رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ فإن کانوا من قبل لفی ضلال مبین فرمایا تک ہی کسی مومنہ تے احسان کیتا اپنا رسول بھیج کے میرا رسول انہاں دے وچوں آئے تے نبی پاک نے آگے انہاں نوں قران پاک دی ایتاں پڑھ کے سنائیاں نے انہاں دا تزکیہ کیتا ہے کتاب حکمت دی تعلیم دیتی ہے فإن کانوا من قبل لفی ضلال مبین نبی پاک دے آن تو پہلا ہر پاسے جہالتاں سن ضلالتاں سن گمراہیاں سن پر نبی پاک اس کائنات دے اندر تشریف لے کر کے آئے اللہ نے میرے پیغمبر نو نبی پاک نو رحمت کائنات نو اللہ اس کائنات دے اندر اس خاندان دے اندر پیدا کیتا ہے جڑا خاندان سارے خاندان تو آلے میرے پیغمبر نو اللہ تعالی نے اس شہر دے اندر پیدا کیتا ہے جڑا شہر سارے شہراں تو آلے میرے پیغمبر نو رب تعالی نے اس زمانے دے اندر پیدا کیتا ہے جڑا زمانہ سارے زمانیاں تو آلے نبی پاک نے فرمایا خیر القرون کرنی خیر القرون کرنی سارے زمانے اچھا میرا زمانہ بہت بہتر اللہ اکبر اللہ کل نبی پاک دے زمانے دی تے محبت دا ترانہ پڑھا اے نبی دا زمانہ خندا بخت سخنا خندا پھر کو نبی دا زمانہ خندا بخت سخنا خندا حسن الحسین دا سامنے ننا خندا مدنی دی دید خندی اکھیاں دی دید خندی مدنی دی دید خندی اکھیاں دی اکھیاں دی دکھوندی مسجد نبوی وچ نس مسجد نبوی وچ روز آنا جانا خندا مسجد نبوی وچ روز آنا جانا خندا حسن الحسین دا سامنے نانا خندا بڑا پیار والا جملہ محبت نال سماعت فرمانا اللہ اکبر اللہ حسین میزبان خندے آقا مہمان خندے حسین میزبان خندے آقا مہمان خندے آقا مہمان خندے کسے شام ساڈے مدنی دا کھانا خندا حسن الحسین دا سامنے نانا خندا نبی دا زمانہ خندا وقت سخنا خندا حسن الحسین دا سامنے نانا خندا ساغراں دے لاڈیاں نوں سزا دیاں ساگراں دے لاڈیاں جنتی سزا دیاں ساگراں دے لاڈیاں جنتی سزا دیاں جنتی سزا دیاں چم چم سینے لاندا راضی اے دیوانا خندا حسن حسین دا سامنے نانا خندا بڑا کمال دا جملہ دے میں تے جدوں وی جملہ پڑھنا اللہ دی قسم میرا امام آزا ہو جاندے اج ٹھٹیاں والے ویکھنا چاہنے آ چانا ما چنے اوٹی ویکھنا چانا فیصلہ آبادی بیٹھے نے اے کدے نے کو تڑپدے نے مدینے دی گلی ویندا عثمان علی ویندا مدینے دی گلی ویندا
उस्मान अली विंदा उस्मान अली विंदा सिद्दीक़ ते उमर नाल सिद्दीक़ ते उमर नाल सिद्दीक़ ते उमर नाल दिल दा यराना हुंदा मदीने दी गली विंदा उस्माने अली विंदा मदीने दी गली विंदा उस्माने अली विंदा उस्माने अली विंदा सिद्दीक ते उमर नाल दिल दा यराना गुंदा हसन हुसैन दा सामने नाना गुंदा अहमद मतर जंदा मदीने वेच मर जंदा अहमद मतर जंदा मदीने विच मर जांदा मदीने विच मर जांदा फाड़ ते जनाजा आका इंज में रवाना हुंदा हसन हुसैन दा सामने नाना हुंदा मेरे पैगंबर इस कायनात दे अंदर तशरीफ लै कर गया है अल्लाह फरमांदे ने लकद मनल्लाहु अलल मुमिनीन इस नबी पाक ने आगे बिगड़े हुए हुए मुआशरे नु सवारिए हजरत आइए ओ वजनी गले ले तौक नबी पाक ने तोड़ के सुटे ने उम्मत वास्ते हर आसानी पैदा कीती है आइए असि भी उस नबी दा आसान दीन मन के अपनियां जिंदगियां दे अंदर आसानी पैदा करिए वयासा अनहुम इसराहुम वल्लगलाल लती कानत अलैहिम नबी पाक दी ऐ जड़ी सीरत दा पैगाम है सीने लगाइए इंशाल्लाह आइंदा साल इथों ही आके शुरू करांगे अल्लाह जो सुनिया सुनाया अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अच्छा एक मिनट इंशाल्लाह 6 नवंबर बरोज सोमवार मरकज जामे मस्जिद बिलाल अहले हदीस चक नंबर 100 कुड़ी वाला कासमपुर खतीबे पाकिस्तान मौलाना मुहम्मद अदनान असद साहब और इंशाल्लाह मैं भी हाजिर होवांगा उत्थे मौजू होगा हुस्ने मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लेके आना अल्लाह ताला आना मिल बैठना अपनी बारगाह दे अंदर कबूलो मंजूर फरमाए अल्लाह जिन्ना भाई आज दे प्रोग्राम दा इत्तमाम कीता कारोबार मालो जान इज्जत शरफ दे अंदर इजाफा फरमाए आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन दुआ करो भी अल्लाह ताला बीमारा नु शिफा अता फरमाए फौशुदगान दी अल्लाह ताला मगफरत फरमाए और एक होर ऐलान है मौलाना अदनान असद साहब इन्हां दी मस्जिद दे अंदर 11 रबीउल अव्वल नूं अजीम शान कॉन्फ्रेंस हो रही है जिस दे अंदर शेर इस्लाम मौलाना हाफिज मोहम्मद यूसुफ खसरूरी साहब और मुनाज़िर इस्लाम मौलाना मोहम्मद नवाज चीमा साहब खतीबे पाकिस्तान हजरत मौलाना हाफिज मोहम्मद अकबर असद साहब मौलाना मोहम्मद इलियास मदनी साहब और मौलाना आसफ नज़ीर मोहम्मदी साहब इंशाल्लाह
इशा दी नमाज तो फौरन बाद पहला बयान मेरा होगा। सारे साथी इस कॉन्फ्रेंस के अंदर शिरकत करना। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك وسلم وصلي عليه ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين يا الله پاک ساڈے سارے اندے چھوٹے بڑے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما या अल्लाह पाक साड़ियां गलतियां गुताइयां तो दरगुजर फरमा। या अल्लाह साढ़े सारे जितने भी तेरे बंदे तेरे सामने हाथ फैला के बैठे ने इन्हां दिनों किसी का कोई भी प्यारा बीमार है मेरे अल्लाह अपनी रहमत नाल शिफाए कामला अजला अता फरमा। या अल्लाह साडा कामर यकीन है दुनिया ते दवा खाने बड़े ने शिफा खाने ते कब्जा सिर्फ और सिर्फ तेरा ही है। इस पूरे मजमे दे अंदर को बच्चा को जवान को बुजुर्ग को माँ बहन किसी भी बीमारी दे अंदर मुबतला ने शाह अपनी रहमत दे शिफाए कामला अजला अता फरमा। ऐ मेरे अल्लाह जिन्हां औलाद नहीं अता की अल्लाह अपनी रहमत दे नेक साले रीना औलाद अता फरमा। या अल्लाह पाक तो सुगियां टहनियां भी हरिया कर छड़ना तेरे के कोई मुश्किल नहीं मेरे अल्लाह अपनी रहमत ने अपने बे औलाद बंदे नेक साले नूरीना औलाद अता फरमा। भाई सैफुल्ला साहब या अल्लाह इन्हें नेक साले नूरीना औलाद अता फरमा। और भी जितने तेरे बंदे बंदियां बे औलाद ने या अल्लाह अपनी रहमत नेक साले नूरीना औलाद अता फरमा। या अल्लाह जिन्हां नूं औलादां अता कीतियां ने मां बाप दी अखां दी ठंडक बना मेरे अल्लाह मेरे समय जिन्हां दे मां बाप फौत हो गए उन्हां दी कबरां जन्नत दे बाग बना। اللهم اجعل قبورهم روضۃ من ریاض الجنہ اللهم ادخلهم الجنۃ الفردوس رب ارحمهما کما ربیانا صغیرا۔ یا اللہ اس پورے مجمع دے اندر کسی دا کوئی بھی پیارا فوت ہو گیا سب دی مغفرت فرما۔ اس مسجد دے جتنے نمازی فوت ہو گئے سب دی بخشش فرما سب دی قبروں جنت دے۔ بھائی اورنگزیب صاحب نوجوان روڈ ایکسیڈنٹ دے اندر اللہ تیرے کول آ چکے نے اس دنیا نو چھوڑ کے اللہ اس جوان دی مغفرت فرما انو جنت الفردوس دے اندر اعلی مقام عطا فرما۔ اور بھی جتنے اس مسجد دے نمازی فوت ہو گئے سب دی مغفرت فرما۔ حضرت حافظ عبدالجبار صدیقی صاحب اللہ انہاں دی محنت کوشش کاوش اپنی بارگاہ دے اندر قبول و منظور فرما۔ یا اللہ مسجد دی تعمیر دا سلسلہ جاری ہے جنہاں تیرے بندیاں تیرے اس گھر دی تعمیر وچ حصہ لیا ہے یا حصہ لے رہے نے یا اللہ چوڑیاں پر پر کر اس کے حلال عطا فرما وافر مقدار نہ رزق کے حلال عطا فرما۔ یا اللہ جنہ اج دی بزم دے اندر حصہ ڈالے ہے یا اللہ سوواں دے بدلے کروڑا عطا فرما۔ یا اللہ چوڑیاں بھر بھر کے رزق کے حلال عطا فرما وافر مقدار نہ رزق کے حلال عطا فرما۔ یا اللہ گرد و نواح تو احباب بڑی محبت نال ہر سال تشریف لے کے آندے نے قدم قدم دے بدلے یا اللہ گناہ معاف فرما قدم قدم دے بدلے نیکیاں عطا فرما قدم قدم دے بدلے درجات بلند فرما۔ یا اللہ علماء کرام نے بڑے جامدار شاندار خطابات کیتے نے میں طالب علم نے بھی سبق سنایا ہے میرے اللہ جو اچھا ہویا تیری رحمت نال ہویا ہے جو کمی کوتائی ہوئی ہے ساڈی طرف ہوئی ہے یا اللہ حاضری قبول و منظور فرما کے ساڈے سارے واسطے ہدایت اور نجات دا سبب بنا۔ یا اللہ اسی مسافراں اس مجلس دے اندر بھی کئی مسافر ہون گے یا اللہ تو مسافراں دیاں دعاواں نو بڑا سننا ہے اللہ دعا رد نہیں کردا مسافراں دی۔ اللہ تینو رحمان ہون دا واسطہ تینو رحیم ہون دا واسطہ تینو حنان ہون دا واسطہ تینو منان ہون دا واسطہ یا اللہ تینو قادر قدیر ہون دا واسطہ یا اللہ علا کل شئین قدیر ہون دا واسطہ میرے اللہ تینو حی و قیوم ہون دا واسطہ میرے مالک تیرے پیغمبر دا فرمان ہے جدو تینو تیرے ناواں نال پکاریا جاندا ہے یا اللہ تینو بڑا چنگا لگدا ہے یا اللہ تو دعاواں قبول کرنا ہے اللہ تینو تیرے سونے سونے ناواں تے تیریاں صفتاں دا واسطہ اللہ اسی اپنے ہتھاں دے کشکول بنا کے اللہ تیرے در دے منگتے بن کے تیرے در دے سوالی بن کے تیرے در دے فقیر بن کے یا اللہ تیرے کول سوال کرنے ہاں میرے اللہ سانو ساری زندگی کسے دا محتاج نہ کریں بیوی بچیاں دا وی محتاج نہ کریں پیڑا پراواں دا وی محتاج نہ کریں یا اللہ ساڈیاں لوڑاں ساڈیاں تھوڑاں ساڈیاں ضروریات اپنے غیب دے خزانے چ پوریاں فرما۔ شہداء اسلام دیاں قربانیاں قبول فرما شہداء اہل حدیث دے درجات بلند فرما شیخ ضیاء الرحمن مدنی انہاں دی شہادت قبول فرما جنہاں ظالمہ ظلم کیتا ہے اللہ انہاں نشان عبرت بنا کیفر کردار تک پہنچا۔ اللہ جنہیں تیرے بندے تیرے سامنے ہاتھ پلا کے بیٹھے نے سب دیاں نیک جائز ضروری
ضروریات پوریاں فرما. سیڑھیاں والے بھائی تشریف لے کے آئے, ساؤنڈ والا بھائی تشریف لے کے آیا, معزز دیگر مہمان تشریف لے کے آئے, حاجی عبد الغفور رحمانی صاحب. یا اللہ بزرگاں نو صحت ایمان والی لمبی زندگی عطا فرما. دیگر قائدین تشریف لے کے آئے, حافظ محمد زبیر صاحب تشریف لے کے آئے, مولانا حبیب الرحمان ساجد صاحب تشریف لے کے آئے. سب دی حاضری میرے اللہ اپنی بارگاہ دے اندر قبول و منظور فرما. یا اللہ مرن تو پہلا اپنے گھر بیت اللہ دا حج عمرہ نصیب فرما, مدینہ پاک مسجد نبوی ریاض الجنہ دے نوافل نصیب فرما, زندگی شان والی موت ایمان والی نصیب فرما. توفنا مسلما والحقنا بالصالحین, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. سبحانک اللہم بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.